हुआ नजर। हाँ, हमने वली कहलाने वालों को सूअर चराते हुए तारीख में पढ़ा, खिंजीर चराते हुए। अल्लाह की तौफीक की बात है, वो तौफीक छीन ले, वली कहलाने वाला सूअर चरा रहा है। और अगर वो तौफीक दे दे तो गिरजा में बैठा हुआ काबे का मुजावर बनता नजर आ रहा है, गिरजा में बैठा हुआ, मिंबर में बैठा हुआ नजर आ रहा है, गिरजा में बैठा हुआ अल्लाहु अकबर मुसल्ले इमामत पर नजर आ रहा है। क्यों? इसकी तौफीक की बात है। होशियार न समझा करो अपने आप को, इबादत पर देखकर घमंड न करना, क्योंकि अपना है क्या। एक दिन हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कहा, अय्यूब तूने कितना सब्र किया, तू नेअमल अब्द है। अल्लाह ने तारीफ की उसकी शान, जिसको जो नवाज दे। एक दिन हजरत अय्यूब ही को नाज हो गया, देखा मैंने कैसी तारीफ की, निदा अय्यूब, देखा मौला मैंने कैसे सब्र किया। निदा अय्यूब एक बात बता, सब्र तो तूने किया लेकिन हमें एक सवाल का जवाब चाहिए। क्या? ये सब्र की तौफीक तू कहाँ से लाया था, जरा वो बता। कपड़े फाड़ दिए, सही तो बात है, तू तौफीक न देता मैं तो बेसब्र होता। जैसे तेरे सब्र की बात है, तेरी अता की बात है, तेरी इनायतों की बात है, तेरे दिए हुए सब्र की बात है। तो बंदे को चाहिए कि वो बंदा बन के रहे। मैं तो अपने साथियों को यही कहता हूँ, हम बहुत कुछ बन गए, पहले बंदा बनना सीखता, अपना कुछ भी नहीं है। इसलिए मैं बीमार पड़ गया, मैं क्या बीमार पड़ा, जिस्म तो तेरा दिया हुआ है, तू राहत में रख या तकलीफ में रख। एक बार इमाम हसन के सामने किसी ने कहा, अबू जर गिफारी कहते हैं, अल्लाह मुझे मुसीबतें अच्छी लगती, मुझे मुसीबतें दिया कर। आने वाले ने बयान किया, इमाम हसन कहते हैं, अल्लाह अबू जर पे रहमत फरमाए, रहम फरमाए। हम कौन होते हैं मुसीबतें या राहतें मांगने वाले? हम तो कहते हैं हमारा मसलक, इमाम हसन कहते हैं हमारा मसलक ये है, यार तेरी मर्जी है, तू चाहे तो मुसीबत दे, तू चाहे तो राहत। हम कौन होते हैं? ये बात अलबत्ता उससे दुआ करते रहा करो और मुसीबतें ना मांगा करो, करम मांगा करो। अब करम इस नीयत से मांगा करो कि मौला नेमतें दे ताकि शुक्र अदा करो। बात दूर निकल गई, माहौल के हिसाब से गुफ्तगू को वक्त पे समेटना है। मैं अर्ज कर रहा था कि हजरत लुकमान हकीम ने अपने बेटे से कहा, बेटा मुसीबत आए सब्र करो, आजमाइश पे सब्र करो, वाहवेला नहीं करो। आपसे भी कहता हूँ, किसी के सामने बीमारी, दुखड़े, परेशानी मत सुनाया करो। अगर दुखड़े सुनाना है तो रात के आखिरी पहर में मुसल्ला बिछा के 2 रकअत पढ़ के फिर अपने अल्लाह को सुनाओ, या अपने अल्लाह को सुनाओ या तो अपने रसूलुल्लाह को सुनाओ। इसलिए कि अपने लिए तो वो दर भी कोई कम तो नहीं है ना। बखुदा, हमारा इमाम कहते हैं, बखुदा कसम खा के, बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर, जो वहां से हो यहीं आके हो, जो यहाँ नहीं तो वहां नहीं। अल्लाह ने अपना नुमाइंदा भेजा है हमारे पास। और याद रखना, जहां से भी सुनाओगे वो सुनते हैं, हुजूर सुनते हैं। जहां से सुनाओ हुजूर सुनते हैं। कुछ भाइयों की ये तकलीफ है, उनको किसी ने पढ़ा दिया है कि दूर की सिर्फ अल्लाह सुनता है, दूर की बोलो, दूर की सिर्फ अल्लाह सुनता है। गैरुल्लाह के बारे में ये अकीदा रखना कि वो दूर की सुनते, ये शिर्क है। मैं कहता हूँ अल्लाह दूर की सुनता ही नहीं, मैं कहता हूँ अल्लाह दूर की सुनता ही नहीं। वजह, दूर होगा तो सुनेगा ना। उसके बारे में तो कुरान कहता है, नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, वो तो तुम्हारी शहरत से ज्यादा करीब है। जो शहरत से ज्यादा करीब वो दूर का, अल्लाह को दूर मानना ये कुरान के खिलाफ है। आप क्या बात करते हो कि दूर की तो अल्लाह ही सुनता है? दूर की अल्लाह नहीं सुनता, दूर की वलीउल्लाह सुनता है, दूर की रसूलुल्लाह सुनते हैं। अल्लाह दूर की नहीं सुनता क्योंकि वो सबके करीब है। नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, वो तुम्हारी शहरत से ज्यादा करीब है। लेकिन नबी के लिए ये नहीं कहा। नबी के लिए क्या कहा? अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम। नबी सबके करीब नहीं है, नबी सबके करीब नहीं है। नबी किसके करीब है? सिर्फ मोमिनों के करीब है, और अल्लाह सबके करीब है। अल्लाह किसी से दूर नहीं है, इतना करीब है कि सारी कुर्बतों की हदें खत्म है। हाँ, इसलिए अल्लाह के बारे में ये कहना। अब आप अगर कहते, दूसरी बात ये भी कुरान के खिलाफ है। देखो 3 मील दूर के फासले से, कितनी? 3 मील दूर के फासले से सूरह नमल का वाक़या है। सूरह नमल का वाक़या, चूटी ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर देखा। उसकी आंख भी नहीं दिखती, लेकिन उसने लश्कर देखा और उसने अपने साथियों से कहा, अपनी बिलों में घुस जाओ। कौन कह रहा है? चूटी।
اس کو بیان کون کر رہا ہے؟ ملا نہیں، اللہ۔ کون بیان کر رہا ہے؟ اللہ بیان کر رہا ہے کہ چونٹی 3 میل کے فاصلے سے دیکھتی ہے لشکر سلیمان، کہتے اپنی بلوں میں گھس جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو چونٹی میں کھو۔ دیکھو نبی کے بارے میں کتنی احتیاط سے بول رہی ہے چونٹی، بلکہ نبی کے بارے میں بھی، نبی کے ساتھیوں کے بارے میں، نبی کے غلاموں کے بارے میں کتنی احتیاط ہے اس کے پاس۔ کیا کہتی ہے؟ چونٹیوں اپنی بلوں میں گھس جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر سلیمان بے خیالی میں تمہیں کچل دے۔ یہ نبی کے ساتھ رہنے والا لشکر ہے، یہ جان بوجھ کر چونٹیوں کو بھی کچل نہیں سکتا۔ ارے جب لشکر سلیمان چونٹیوں پہ ظلم نہیں کر سکتا، سلیمان کے تربیت یافتہ جب چونٹی پہ ظلم نہیں کر سکتے، تو رحمت للعالمین کے تربیت یافتہ کسی انسان پہ ظلم کیسے کر سکتے؟ سلیمان علیہ السلام رحمت للعالمین نہیں ہے، سلیمان علیہ السلام رحمت للعالمین نہیں ہے، رحمت للعالمین صرف مصطفیٰ جان ہے۔ جب سلیمان کی یہ شان ہے ان کی تربیت کی، تو جانے سلیمان کی شان کا عالم کیا ہوتا ہے۔ لیکن چونٹی کیا کہہ رہی ہے؟ بے خیالی میں لشکر سلیمان تمہیں کچل نہ دے، اپنی بلوں میں گھس جاؤ۔ سلیمان علیہ السلام مسکرا پڑے، ہنس دیے، مسکرا پڑے، ہنس دیے۔ لوگوں نے پوچھا کیوں؟ کہا وہ چونٹی کہتی ہے، اس کی بات سن کر کے مجھے ہنسی آ گئی۔ ہائے ہائے، چونٹی 3 میل کے فاصلے سے باتیں کر رہی ہے، سلیمان علیہ السلام سن رہے ہیں اور مسکرا رہے ہیں۔ جب سلیمان کے سننے کی شان کا یہ عالم ہے، تو میرے آقا جو جانے سلیمان ہے، ان کے جو کان ہیں، ان کے کان کو میرا امام یوں بیان کرے، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان۔ دور کی سنتے کون ہیں؟ حضور کے کان۔ دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کان لعلے کرامت پہ لاکھوں سلام۔ اس میں بھی میرے امام نے کان کو 2 معنی میں بیان کیا، دونوں جگہ کان کا استعمال کیا ہے۔ اور اگر آپ کی توجہ ہے تو اس پر میں گفتگو کروں گا، کیونکہ بات آ گئی ہے میرے آقا کی شان کی۔ ایک کان، پہلی بات تو جب حضور کی اعضاء کا ذکر ہوتا ہم اپنی اعضاء کی طرف اشارہ نہیں کر سکتے، اس کا خیال کرنا، لیکن ابھی وہ عنوان نہیں چھوڑتا ہوں۔ کان، ایک کان کہتے ہیں اس کان کو۔ کان کا مطلب جو سنتا ہے، جس سے ہم سننے کا کام لیتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ جو ہمارے سر میں لگا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں کان۔ کیا کہتے ہیں اس کو؟ کان۔ اور ایک اور کان ہوتی ہے جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں کھدان، مائنس، ٹھیک؟ کھدان، اس کو مراٹھی میں کیا کہتے ہیں؟ اپنے یہاں کیا کہتے ہیں؟ آپ کے یہاں کیا کہتے ہیں؟ کھدان ہی بولتے ہیں۔ سمجھ گئے نا سب لوگ کیا کہنا چاہتا ہوں؟ ایک کان ہے یہ کان، اور ایک کان ہے کھدان۔ اب امام کہتے ہیں دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان۔ کان کا مطلب جو سر میں لگے ہوتے سننے کے لیے، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان۔ اب دوبارہ کان، کھدان، کان لالے، ایک ہوتا ہے لال ریڈ سرخ، اور ایک ہوتا ہے لال، وہ لال ہوتا ہے جس کو کیا کہتے ہیں ہم اپنی زبان میں؟ اللہ اکبر۔ ایک پتھر ہوتا ہے جس کا نام ہے لال، لال بدخشا، بدخشا کا وہ لال پتھر، وہ لال کہتے ہیں، لال بڑا قیمتی ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام۔ میرے آقا کے کان جو ہے وہ دور و نزدیک کو یکساں سنتے ہیں، کیونکہ وہ صرف کان نہیں ہے بلکہ کرامتوں کی کھدان ہے۔ ایک دو کرامت نہیں، اس لیے کہ دکان سے کوئی چیز ملتی ہے تو محدود ملتی ہے۔ سونے کی دکان ہے، سونا محدود ملے گا، لیکن سونے کی کان ہے تو لامحدود ملے گا۔ ہیرے کی دکان ہے تو ہیرا محدود ملے گا، ہیرے کی کھدان ہے تو لامحدود ملے گا۔ امام احمد رضا رسول اللہ کے کانوں کو کرامتوں کی دکان نہیں کہتے بلکہ کرامتوں کی کھان کہتے ہیں، اس لیے کہ دکانوں سے محدود ملتا ہے اور کھدان سے لامحدود ملتا ہے۔ اللہ وہ کہتے کان لالے کرامت میں لاکھوں سلام۔ یہ نبی کے کان کرامتوں کی کھدان ہے، یعنی ایک دو کرامت اس سے نہیں ہوتی بلکہ بے شمار ہوتی ہے۔ کیسے؟ ماں کے پیٹ میں رہتے ہیں تو لوح محفوظ پر چلنے والے قلم کی آواز کو سنتے ہیں۔ اللہ اکبر، ان کا حال یہ ہے وہ سانپوں کی بولیاں بھی سنتے ہیں، وہ جانوروں کی بولیاں بھی سنتے ہیں، وہ چڑیوں کی بولیاں بھی سنتے ہیں۔ واللہ یہ تو زبان والے جن کی بولیاں سنتے ہیں، میرے نبی کے کان تو وہ ہے۔ فرماتے ہیں اے علی، جب میں
दुरूद और सलाम पढ़ता था, उस पत्थर को मैं अभी भी पहचानता हूं। पत्थरों की कौन सी जबान है? तो वो पत्थरों की बोलियां भी समझते हैं, बल्कि वो तो खामोशी की बोलियां भी समझते हैं। जो कह सका न लब से, मिली वो मुराद भी, मेरे सुकूत पर भी शहाँ की नजर गई। बल्कि वो तो आंसुओं की जबान भी सुनते हैं, वो तो बेज़बानों की जबान भी सुनते हैं। उनके कान नहीं बल्कि वो करामतों की खदाने दूर और नजदीक है। सुनने वाले वो कान लाले करामत पे राखो से। अपनी फरियाद अल्लाह को सुनाओ, गिड़गिड़ाओ वहाँ, रो वहाँ, या अपने नबी को सुनाओ। मेरे इमाम तो परेशान होते थे, जो कहते गम हो गए बेशुमार आका, बंदा तेरे निसार आका, टूटी जाती है पीठ मेरी, लिल्ला ये बोझ उतार आका।